हाय एवरीवन, हाउ आर यू। इससे पहले वाली क्लास में हमने डायरेक्ट इनडायरेक्ट के बारे में फिगरेटिव आइडिया लिया था, एक कॉन्सेप्ट क्लियर किया था कि एक बात करने वाला बात करता है, सुनने वाला उसको सुनता है और आगे जाके वो किस तरह से बताता है। ये कॉन्सेप्ट हमने इससे पहले वाली क्लास में क्लियर किया था। अब है हमारे पास रूल्स हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट के लिए, स्पीचेस जो हैं इसके लिए क्या है देखते हैं। रूल्स फॉर डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीचेस। इसके लिए सबसे पहले वी कैन रिपोर्ट द वर्ड्स ऑफ फर्स्ट स्पीकर इन टू वेज एज, यानी हम पहली बात करने वाले के स्पीकर के वर्ड्स को दो तरीक़ों से बयान कर सकते हैं, दो तरीक़ों से रिपोर्ट कर सकते हैं। जैसे कि पहला है ही सेड्स आई एम रीडिंग अ बुक नाउ। ये डायरेक्ट स्पीच है, डायरेक्ट भी कहते हैं इसके और रिपोर्टिंग स्पीच भी कहते हैं इसको। अब जो डायरेक्ट ओरिजिनल स्टेटमेंट होती है फर्स्ट स्पीकर की, उसको इन्वर्टेड कॉमर्स में लिखा जाता है कि ये सेम वो सेंटेंस है जो पहले बोलने वाले ने बोला था, बात की थी। तो ही सेड, उसने कहा आई एम रीडिंग अ बुक नाउ, उसने कहा कि मैं किताब पढ़ रहा, इस वक्त एक किताब पढ़ रहा हूँ। उसको जो सेकंड पर्सन है उसने इस तरह से पहले बताया। अगर वो डायरेक्ट स्पीच में बताएगा रिपोर्टिंग स्पीच इस तरह से, रेड कलर में जो लिखा हुआ है। अगर वो अपने तरीके से बात करेगा, सेकंड पर्सन अपने तरीके से थर्ड पर्सन को बताएगा, तो वो इस तरह से बताएगा। दूसरा तरीका उसका क्या हो सकता है, ही सेड दैट ही वॉज रीडिंग अ बुक देन, उसने कहा कि वो उस वक़्त एक किताब पढ़ रहा था। अच्छा, इसको ये जो ब्लू कलर में है ये इनडायरेक्ट स्पीच है, जिसे रिपोर्टेड स्पीच भी कहा जाता है। ये रिपोर्टिंग स्पीच है, ये रिपोर्टेड स्पीच है। अब है जी कुछ रूल्स हैं, इन रूल्स को हमें करना है, इनको सीखना है, इनको आसान से आसान बनाना है ताकि आगे डायरेक्ट इनडायरेक्ट में जिन लोगों को प्रॉब्लम होता है, मुश्किल होती है, वो सब आसान हो सके। सो वी आर डूइंग आवर बेस्ट टू मेक इट ईजी फॉर यू। तो नेक्स्ट में देखिए, द फर्स्ट वे ऑफ रिपोर्टिंग द स्पीकर्स वर्ड्स इज कॉल्ड डायरेक्ट स्पीच। पहला तरीका, द फर्स्ट वे, पहला तरीका ऑफ रिपोर्टिंग, रिपोर्ट करने का जो पहला तरीका है, स्पीकर्स के वर्ड को, स्पीकर के अल्फाज को, स्पीकर के अल्फाज को रिपोर्ट करने का जो पहला तरीका है वो डायरेक्ट स्पीच कहलाता है। ये डायरेक्ट स्पीच है, ये वाली डायरेक्ट स्पीच। इसके बाद वेयर एग्जैक्ट या सेम ओरिजिनल words are put into inverted commas like this, inverted commas like this। क्या है, मैं उर्दू में आपको बता दूं अब कि where, जहाँ के एग्जैक्ट यानी बिल्कुल वही वाले, सेम वही, ओरिजिनल असल वर्ड्स, असल अल्फाज जो हैं, आर पुट इनटू इन्वर्टेड कॉमर्स, जो स्पीकर के असल अल्फाज हैं, ओरिजिनल स्टेटमेंट जो है उसको इन्वर्टेड कॉमर्स में लिखा जाता है। ये पहला रूल आ गया। उसके बाद द सेकंड वे ऑफ रिपोर्टिंग द स्पीकर्स वर्ड्स इज कॉल्ड इनडायरेक्ट स्पीच। बात स्पीकर के वर्ड्स को रिपोर्ट करने का दूसरा तरीका, सेकंड वे, दूसरा तरीका जो है वो क्या कहलाता है, इनडायरेक्ट स्पीच। इसके बाद दस लिहाजा वी हैव मेड द फॉलोइंग चेंजेस, हमने मुंदरजा झैल चेंजेस की हैं इन द सेंटेंस इन दिस रेड कलर डायरेक्ट स्पीच, इन द सेंटेंस एज, जैसे कि नंबर वन, कंजंक्शन that has been placed before the reported या indirect speech।
اب پہلے سے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کنجنکشن کیا ہے. کیا آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں پہ؟ از اٹ ویزیبل؟ اچھا، کنجنکشن کسے کہتے ہیں؟ کنجنکشن از اے ورڈ دیٹ is used to join two short phrases or two sentences to make into one long sentence. Conjunction اسے کہتے ہیں. And, but, that, with، یہ اس طرح سے. تو that جو ہے یہ کنجنکشن ہے. کہاں ہے that؟ یہ that ہے. اسے ابھی میں آپ کو ساتھ ہائی لائٹ کر کے بتا دیتا ہوں. یہ دیٹ جو ہے یہ ہے دیٹ. تو کنجنکشن دیٹ ہیز بین پلیسڈ، کنجنکشن دیٹ جو ہے اس سے رکھا گیا ہے پلیسڈ بیفور دا رپورٹڈ یا انڈائریکٹ اسپیچ. یہ رپورٹڈ یا انڈائریکٹ اسپیچ ہے. اس کو لکھنے سے پہلے، انڈائریکٹ اسپیچ کو لکھنے سے پہلے دیٹ کو یوز کیا گیا ہے. یہ کنجنکشن ہے. It is joining the two short phrases. This is short phrase, first short phrase. So this is second sentence, short sentence. اچھا، اس کو جوائن کرنے کے لیے. اس کے بعد ہے نمبر 2 پہ helping verb. Helping verb am has been changed into was. Helping verb am کو was میں چینج کر دیا گیا ہے. کہاں ہے am؟ یہ am ہے. اس کو was میں چینج کر دیا گیا. ہیلپنگ ورب. اچھا، اس کے بعد ایڈورب. ایڈورب کیا ہوتا ہے؟ اے ورڈ دیٹ ایڈس انٹو دا میننگ آف اے ورب. اے ورب کیا ہے؟ اس این ایکشن ورڈ. جو ایکشن، جو کام کرنا ہونا سہنا پایا جائے اسے ورب کہتے ہیں، اور جو ورب کے میننگ میں اضافہ کرتا ہے اسے ایڈورب کہتے ہیں. تو ایڈورب از اے ورڈ دیٹ ایڈس انٹو دا میننگ آف اے ورب. تو adverb now has been changed into then. Adverb now has been changed into then. یہ سمجھ آ رہا ہے آپ کو؟ تو adverb جو now ہے اس کو then میں چینج کر دیا جاتا ہے انڈائریکٹ اسپیچ بنانے کے لیے. اور اس کے بعد رول ہے pronoun. pronoun کیا ہوتا ہے؟ اٹ کمس ان پلیس آف اے ناؤن. نام کی جگہ پر جو ورڈ یوز ہوتا ہے، جیسے میرا نام ہے سید فاروق بخاری، تو اس کو آئی میں چینج کریں گے. اگر میں سینٹینس لکھوں گا تو آئی میں لکھوں گا، ہر جگہ میں اپنا نام نہیں لکھوں گا. جب نام کی جگہ پر کوئی ورڈ آتا ہے اسے پروناؤن کہتے ہیں. لہذا پروناؤن آئی، یہ آئی ہے. پروناؤن آئی ہیز بین چینج انٹو ہی. یہ آئی کو ہی میں چینج کر دیا گیا انڈائریکٹ اسپیچ بنانے کے لیے. یہ بیسک رولز ہیں. ان رولز کو سیکھے بغیر ہم ڈائریکٹ انڈائریکٹ آسانی سے نہیں کر سکتے. اس کو مزید آسان بنائیں گے جب ہم آپ کو ڈیٹیل میں نیکسٹ کلاسز میں ڈائریکٹ انڈائریکٹ کی ایکسرسائزز کروائیں گے، پریکٹس کروائیں گے. تو آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ جائے گی. کوئی مشکل نہیں ہے. اتنا مت سوچا کریں کہ یہ مشکل ہے. کرنے والے کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہوتا، اور نہ کرنے والے کے لیے پہاڑ ہوتا ہے. لہٰذا آپ کوشش کیجیے سمجھنے کی. ہم نے بڑی محنت کے ساتھ آپ کے لیے پہلا فیگریٹو آئیڈیاز جو ہے، فیگریٹو کانسیپٹ جو ہے، وہ میں نے خود کریٹ کیا اپنی 25 سالہ ٹیچنگ ایکسپیرینس کی بیس پر، تاکہ آپ کو آسانی سے سمجھ آ جائے. آپ یہ رولز ہیں، یہ بیسک رولز ہیں. ان رولز کو فالو کریں گے. نیکسٹ ایکسرسائزز میں جب رولز کو فالو کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو بالکل صحیح طریقے سے سمجھ آ جائے گی. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ. If you have some question, you can ask me in the comment box, and I hope you subscribe my channel. Thank you very much.